बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो भाई और बहनें मुझे इस वक्त देख रही हैं, ठीक है, मैं एक 30 सेकंड की दुआ करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मालिक जो इस दुआ में शरीक हो जाए और आमीन कहे। मालिक ये मुहर्रम का चांद नजर आने लगा है। इस्लामी देखें दोस्तों, इस्लामी साल शुरू होने वाला है, इस्लामी साल। तो दोस्तों देखें, इसका चांद देखकर जो बंदा दुआ कर देगा, मैं जो दुआ आपको बताने लगा हूं, इंशाल्लाह ताला पूरा साल तो छोड़े ना, अल्लाह ताला पूरी जिंदगी आप पर रहमतें, बरकतें, सेहत, ईमान, दौलत, दौलत और रिज़्क की बोरियां आप पर नाज़िल फरमाएगा। तो दोस्तों आप मेरे साथ दुआ में शरीक हों, सिर्फ 30 सेकंड, इससे ज्यादा है ही नहीं है। तो दोस्तों औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ परवरदिगारे आलम, अगर मेरी रोजी आसमान में है तो उसे नाज़िल फरमा। ऐ मालिके कायनात, अगर मेरी रोजी जमीन में है तो जमीन के अंदर से उसे ज़ाहिर फरमा दे अल्लाह। और अल्लाह अगर मुझसे मेरी रोजी दूर है तो उसे नजदीक फरमा। और मालिक और अगर नजदीक ही है तो मुझे अता कर दे। और अल्लाह जो ये मुझे देख रहा है और आमीन कह रहा है, या अल्लाह उसको भी दे दे, या अल्लाह उसको भी नवाज दे, आमीन। और ए मालिके कायनात, अगर तू हमें अता कर चुका है, इनको भी अता कर चुका है, हमें भी अता कर चुका है, तो अल्लाह उसको जाहिर फरमा, उसमें इतनी बरकत दे कि हम फिर वापस किसी के मोहताज ना हो सके। अल्लाह हमारी दुआ कबूल फरमा। अल्लाह हम सब पर रहम फरमा, इन पर रहम फरमा जो ये मुझे मेरे बहन भाई देख रहे हैं, मुझ पर रहम फरमा, इनकी फैमिलियों पर रहम फरमा, मेरी फैमिली पर रहम फरमा। अल्लाह ए हिकमत वाले है, हर चीज पर कुदरत रखने वाले, हमारी दुआएं कबूल फरमा। ए मालिके कायनात, जो इस दुआ में शरीक है, मालिक उस पर रहमतें बरसा दे, बरकतें बरसा दे, दौलत रिज़्क की बारिश फरमा दे मालिके कायनात। और जो लोग मेरे साथ दुआ में शरीक है, मालिक उनकी दुआ और मेरी दुआ, हमारी दुआ हमारे हक में, इनके हक में कबूल व मंजूर फरमा। और हमारे रिज़्क, दौलत और सेहत में बरकत आ फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि व नूरि अर्शि नबीना व शफीना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी मेरी बहनों, प्यारे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चाँद को देखकर ऐसी एक मैं आपको मुजर्रब चीज, देखें चांद तो 12 महीने निकलते हैं। मुहर्रम का चांद जो पहला चांद है, हमारा इस्लामी साल शुरू हो रहा है, पूरा साल दौलत की बोरियां आप पर इंशाल्लाह बरसेंगी। आजमाए देख ले, बेशक मैं अभी आपको बताता हूं। तो दोस्तों इस वक्त जो मैं आपको दुआ बताऊंगा, जो आपने मुहर्रम का चांद देख के पढ़नी है, बस 2-3 दिन रह गए हैं, ठीक है जी, मुहर्रम का चांद नजर आने में। दोस्तों ये आखिरी इलाज है गुर्बत से निजात का, अरबपति बन जाने का, दौलत के बादशाह बन जाने का। और ये जो चांद नजर आने वाला है ना, आज से 1-2 दिन 4 दिन जो भी दिन रह गए हैं जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, तो ये इस चांद में छुपा है आपकी अमीरी, आपकी गुर्बत से निजात का हल, आपके दौलतमंद हो जाने का हल। इस तरह हाथ फैला के आप अगर किसी से मांगते हो, उधार मांगते हो या मदद मांगते हो, फिर देने का वक्त इंशाल्लाह आ जाएगा। मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, असल में जो बंदा गरीब है ना, उसका कोई ठिकाना नहीं होता। तो मैं चाहता हूं कि ये मुहर्रम का चांद जब आपको नजर आए, एक आपको दुआ बताता हूं मुख्तसर सी, कोई लंबी बात नहीं है, सिर्फ आपने 90 बार ये दुआ पढ़नी है और इस दुआ को पढ़ते हुए आपके 2 मिनट लगेंगे, दैट्स इट। और इसके बाद इंशाल्लाह ताला आपने अपने रब से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगनी है। फिर आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने ये जो साल है, कम से कम ये 1 साल तो आपका जबरदस्त गुजरेगा। फिर 1 साल बाद अल्लाह ताला हमारी खैरियत करे, सेहत दे, जिंदगी दे, फिर चांद नजर आएगा, फिर हम दुआ पढ़ लेंगे। दोस्तों क्या जाना है हमारा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कौन सी दुआ है, क्या पढ़ना है, मैं आपको बताता हूं। दोस्तों अमल की इजाजत के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा लाजमी, ठीक है जी। और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, एक कमेंट कर दीजिएगा प्यार और मोहब्बत भरा, आपको इजाजत हो जाएगी। दोस्तों जो शख्स ये चाहता है कि उसे बेतहाशा रिज़्क, दौलत, बरकत मिले, कोई बीमारी उसके पास ना आए, कभी वो परेशान ना हो,
کبھی اس کے پاس پیسے ختم نہ ہو، کبھی اس کا بٹوا، اس کی جیب، اس کی تجوری خالی نہ ہو، تو اسے کیا چاہیے پتہ ہے؟ اسلامک سال جو شروع ہو رہا ہے، چاند نظر آئے گا محرم الحرام کا، اس میں یہ عمل جو میں ابھی بتانے لگا ہوں وہ کر لے، پھر اس نے کمال دیکھنا ہے۔ اور کمال کیا دیکھنا ہے؟ ساری زندگی رزق دولت میں مطلب ہے برکت رہے گی، شہرت اس کی اچھی رہے گی، لوگ اس کو عزت دیں گے، اس کی بات میں وزن ہوگا، جی اس کی بات کو لوگ سمجھیں گے، ایسا اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں اور اس کو ایسی اللہ تعالیٰ رفعتیں عطا فرمائے گا، اور پورا سال بے حساب بے حساب بے حساب اس کو رزق ملتا رہے گا۔ دوستو اب میں وظیفہ ہی بتاتا ہوں، زیادہ لمبی بات نہ کرتے ہوئے، پھر ایک بار آخری بار پھر درخواست کرتا ہوں کہ اس عمل کی اجازت کے لیے اس ویڈیو کو لائک کیجئے لازمی، ٹھیک ہے جی، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر لیجئے۔ اب دوستو وظیفہ سنیے کہ جب آپ کو چاند نظر آ جائے، ایک بات بتاؤں، اگر مطلع صاف نہ ہونے کی وجہ سے چاند نظر نہیں آتا تو آپ اس طرف جس طرف سے چاند نظر آنا ہوتا ہے اس طرف کھڑے ہو کر آسمان کے نیچے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاؤں مزے کی، اگر آپ کو دوسرے دن چاند نظر آ جاتا ہے تو اس وقت بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، اور اتنا آسان عمل آج آپ کو میں دینے لگا ہوں کہ کبھی آپ نے یہ سنا ہونا تو یار مجھے آپ نے کہنا۔ تو دوستو عمل کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے تو یہ دیکھیں چاند کی دعا لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس دعا کو آپ پڑھ لیں، اوکے ہو گیا، ڈن ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے 90 مرتبہ، صرف 100 مرتبہ ویسے کہہ لیجئے گا، ایک تسبیح ہو جائے گی۔ آیت الکرسی کی آخری لائن ہے جی، آیت الکرسی کی آخری آیت سمجھ لیں، آخری لائن سمجھ لیں، یہ لکھی ہوئی بھی آپ کے سامنے آ رہی ہے، وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ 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 وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ ہاں اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھیے گا، جو یہ نماز میں ہم درود شریف پڑھتے ہیں نا، یہ والا۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ آپ پر رحمتوں کی جو مانگو گے نا یار میرا رب دے گا، کیونکہ دینا تو میرے رب نے ہے نا، ٹھیک ہے، صدقے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مانگے اور دینا کس نے ہے؟ میرے رب نے۔ تو دوستو انشاءاللہ تعالیٰ کبھی آپ پر کوئی کمیاں نہیں آئیں گی۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جلد اگلی ویڈیو میں پھر رضا ربی سے حاضری دوں گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔